इन्फ्लुएंसर, सबसे पहली बात ये कि इन्फ्लुएंसर का मतलब क्या है। उर्दू में इसका मतलब है बासर माहिरीन, ठीक है जी। और इंग्लिश में इसको कहते हैं कि वो शख्स जो किसी अदारे या शख्स की प्रोडक्ट की या उसकी सर्विसेज की प्रमोट कर सके, उसकी प्रमोशन कर सके, उसको प्रमोट करे, ठीक है जी। उसको मिडिल मैन भी कह सकते हैं। तो इसका मतलब ये है बासर माहिरीन भी इसको कहते हैं। इन्फ्लुएंसर का सबसे बड़ा मकसद कि ये आपकी प्रोडक्ट को और आपकी सर्विसेज को प्रमोट करता है। प्रमोट कैसे करते हैं, आज की इस वीडियो में हम इसको देखते हैं। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आखिर तक देखें। आप कंप्लीट अगर वीडियो देखेंगे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को और सीखने को ज़रूर मिलेगी। इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग इज टाइप ऑफ सोशल मीडिया मार्केटिंग, प्रोडक्ट मेंशन and any services from influencers who have upgraded your social following and are viewed as experts within their niche। अपने niche के अंदर आपके जितने भी आपके प्रोडक्ट होते हैं या आपकी सर्विसेज उसको प्रमोट करता है, ठीक है। मोर ऑफ मार्केटर्स फाइंड इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग इफेक्टिव, ये बहुत इफेक्टिव होते हैं मार्केटिंग के लिए। मैनी ऑफ मार्केटर्स रेट द क्वालिटी ऑफ कस्टमर एंड ट्रैफिक फ्रॉम इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग एज बेटर देन अदर मार्केटिंग सोर्स। सम मार्केटर से इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग is good as a better than other marketing channels। तो दोस्तों, इसका सबसे बड़ा मकसद ये है कि इनके पास टूल्स होते हैं, वो ईमेल की शक्ल में भी होते हैं और सोशल मीडिया के ज़रिए से भी ये प्रमोट कर सकते हैं, ठीक है जी। कि आपने अपने प्रोडक्ट को, अपनी सर्विसेज को ऑडियंस तक कैसे पहुंचाना। सबसे पहली चीज़ ये कि फिक्स योर टारगेट। आप अपने टारगेट को फिक्स करते हैं कि जी कि मेरी ये प्रोडक्ट है, ये मेरी सर्विसेज है। जैसा मैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग के मुतालिक करता हूँ, ठीक है जी, कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग या डिजिटल मार्केटिंग में मैं काम कर रहा हूँ, तो मैं इस ऑडियंस जो है इसको मैं टारगेट करूँगा। और आपका जो भी आपकी फील्ड है, आप अपने फील्ड से रिलेटेड जो निश है आपका, उसके मुतालिक आपको मायरीन चाहिए, ऑडियंस तक आपने पहुँचना है और अपना मकसद जो भी आपका है वो पहुँचाना है, ठीक है जी। फिक्स योर टारगेट, अपने टारगेट को आपने फिक्स करना है। अच्छा जी, फाइंड मोर इफेक्टिव एंड एक्टिव इन्फ्लुएंसर्स। इसके साथ साथ आपने एक पे डिपेंड नहीं करना, बहुत सारे और भी इन्फ्लुएंसर के साथ आप अगर मिले, उनके साथ भी टैग से लेकर रखें, उनके थ्रू भी करें, तो उससे आपको मज़ीद फ़ायदा होगा। ये दोस्तों, टेस्ट इन्फ्लुएंसर कंटेंट फॉर बेस्ट क्रिएशन। अच्छा जी, इन्फ्लुएंसर जिसके थ्रू आप अपने बिजनेस अपग्रेड करना चाह रहे हैं, उसके ऊपर ट्रस्ट करना इंतहाई ज़रूरी है, ठीक है, ताकि वो बेहतर से बेहतर बेस्ट कंटेंट के ज़रिए से आपके बिजनेस को अपग्रेड कर सके और ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस तक वो पहुंचा सके। अच्छा जी, प्रिपेयर कंटेंट ऑफ इफेक्टिव इक्वेशन। अच्छा जी, अपने कंटेंट को, जो भी आपका सब्जेक्ट है, उसको बेहतर से बेहतर अंदाज में इफेक्टिव बनाएं ताकि लोगों के लिए ज़्यादा उसमें अट्रैक्शन हो। जो जिन लोग, क्योंकि सोशल मीडिया के ज़रिए से इश्तिहार ऐड को हम पहुँचा तो सकते हैं, लेकिन अगर हमारा कंटेंट इस काबिल नहीं होगा कि वो लोगों को अट्रैक्ट ना कर सके, तो उसके इतना फ़ायदा नहीं होता। तो लोगों को अपने चैनल की तरफ, अपने प्रोडक्ट की तरफ, अपने सर्विस की तरफ मुतवज्जे करने के लिए, राग़िब करने के लिए इंतहाई ज़रूरी है दोस्तों कि आपका कंटेंट बेस्ट हो, ठीक है जी, बेस्ट क्वालिटी का कंटेंट हो आपका, ठीक है, और उसके ज़रिए से आप लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे कर सकते हैं। अच्छा जी, कोऑपरेट योर इन्फ्लुएंसर फॉर हिज बेस्ट सर्विसेज। उसके बेहतर से बेहतर अंदाज में काम के लिए ज़रूरी है कि आप उनके साथ कोऑपरेट करें। आप कंटेंट में अगर किसी किस्म की कोई चेंजिंग करना चाहें, तो आप उसके साथ कोऑपरेट करें ताकि वो उस पर चेंजिंग उसके मुतालिक जिस तरह वो चाहे उस तरह कर सकें। उससे ये होगा कि आपका कंटेंट जो है वो ज़्यादा ऑडियंस तक पहुँचेगा। मेजर योर वर्किंग आउटपुट। आपकी वर्किंग की जो भी आउटपुट आती है उसको
دیکھے، اس کو واچ کرے اور مزید اس کو بہتر بنانے کے لیے کیا کچھ کیا جا سکتے وہ کوشش کریں، ٹھیک ہے؟ اور جیسے آپ یہ دیکھیں کہ کس کس چیز میں کمی آپ محسوس کر رہے ہیں، اسے بہتر سے بہتر انداز میں بنائیں۔ اچھا جی، انفلوئنسر مارکیٹنگ، پیڈ ایڈ اور فیس بک۔ اچھا جی، وہ کیا کرتا ہے جی؟ انفلوئنسر آپ کیا کرتے ہیں کہ وہ آپ کے ایڈ چلاتا ہے۔ ایڈ کیسے چلاتا ہے؟ سوشل میڈیا کے ذریعے سے۔ پیڈ ایڈ آن فیس بک، انسٹاگرام، گوگل ایڈ اینڈ ادر سوشل میڈیا پروڈکٹ سروسز آف اینی کمپنی اپنا۔ میں نے پہلے آپ کو یہ بتایا ہے کہ وہ اشتہار چلاتا ہے آپ کی پروڈکٹ کی یا آپ کی سروسز کی سوشل میڈیا کے ذریعے سے۔ آپ کی کمپنی ہے یا پرسنل ہے، آپ ایز اے پرسن آپ کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ سنگل ہیں اور کام کر رہے ہیں، تو پھر بھی آپ پیڈ ایڈ اس کو کہتے ہیں جو آپ پیسے آپ پے کرتے ہیں، اس کے ذریعے سے اشتہار کرتے ہیں۔ وہ آپ کو اپنے ایکسپرٹیز، جو انفلوئنسر ہے اپنے ایکسپرٹیز کی وہ فیس لے گا، اور جو اشتہار کے ہوں گے وہ اس کے علاوہ آپ کو کہے گا کہ یہ اشتہار کی فیس ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو کا سب سے بڑا مقصد یہ کہ آپ کو بتانا تھا کہ بہتر سے بہتر انداز میں آن لائن بزنس آپ کس طرح کر سکتے ہیں، کیونکہ آج کل بہت سارے ٹولز ہیں، ای میل کے ذریعے سے بھی اور سوشل میڈیا کے ذریعے سے بھی، لیکن سب سے بہتر یہی ہے کہ آپ کسی انفلوئنسر کے ذریعے سے کریں تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ ایکسپرٹ کی آپ خدمات حاصل کریں، اس کی سروسز حاصل کریں، اس میں یہ ہوگا کہ آپ کا بزنس دنوں کے حساب سے اپ گریڈ ہوگا۔ وہ 15، 35 یا 45 کے اینگل پہ نہیں بلکہ 90 ڈگری پہ آپ کا بزنس جو ہے وہ اپ گریڈ ہوگا، ٹھیک ہے، پروموٹ ہوگا آپ کا بزنس۔ تو دوستوں، کوشش کریں، اور اس ایز انفلوئنسر کو اگر آپ پریکٹیکل لائف میں فالو کریں اور بنیں تو بہتر سے بہتر انداز میں آپ آن لائن بزنس کر سکتے ہیں۔ اور آج کے دور میں پوری دنیا میں، خاص طور پاکستان میں، یہ کام بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے، اور وہ نوجوان جو بے روزگار ہیں لیکن پڑھے لکھے وہ جاب کی تلاش میں ہے، میرا ان تمام نوجوانوں کو یہ مشورہ ہے کہ وہ آن لائن بزنس شروع کریں، ساتھ اگر کوئی نوکری ملتی وہ بھی کرے، لیکن نہیں ملتی تو آن لائن بزنس کرے اور انفلوئنسر بنے، ٹھیک ہے جی۔ اس کی ٹریننگ آن لائن بہت سارے لوگ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ یوٹیوب کے ذریعے بھی لیکچر سن کے بھی کر سکتے ہیں، نہیں تو اس کی رہنمائی بھی لے سکتے ہیں آپ۔ تو نوجوانوں سے میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آن لائن بزنس شروع کریں، اور ان یوٹیوب پر جتنے بھی ویڈیو دستیاب ہے ان کو دیکھیں۔ میری بہت ساری ویڈیو جو ڈیزائننگ کے متعلق ہے، ٹھیک ہے، تو دوستوں سے میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ ان کو دیکھیں اور کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اس میں مزید کوئی کمی اگر ہے تو وہ بتائیں، کامنٹس میں لکھیں، انشاءاللہ اس میں مزید میں بہتری لاؤں گا۔ تو اخیر میں آپ سے میں ریکویسٹ کروں گا، پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ السلام علیکم۔